बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, आज 14 जून है और दिन है बुध का। 9 मई के अफसोसनाक वाक़े के बाद अब गिरफ्तारियों का सिलसिला बैरूने मुल्क तक चला गया है। पिछले 12-14 घंटों के अंदर लंदन से बहुत बड़ी बड़ी गिरफ्तारियों की इतलात आ रही हैं। सबसे पहले यूट्यूबर आदिल राजा को गिरफ्तार कर लिया गया है। पाकिस्तान फौज के साबिक अफसर आदिल राजा, जो गुज़िश्ता कई अरसे से लंदन में मौजूद हैं, आप उनके शायद वीलॉग सुनते होंगे, पाकिस्तान फौज के खिलाफ हर्जा सराई करते थे। आदिल राजा को पिछले 12-14 घंटों के अंदर गिरफ्तार किया गया है। बुनियादी तौर पर आदिल राजा की गिरफ्तारी के हवाले से दो मुतजाद इतलात आ रही हैं। वो मुतजाद इतलात क्या हैं, आदिल राजा की गिरफ्तारी से मुतल्लिक अंदरूनी कहानी क्या है, उनके वकील क्या कह रहे हैं, क्या आदिल राजा वाकई गिरफ्तार हैं या उनको सिर्फ खामोश करवाया गया है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है, साबिर शाकिर ARY के एंकर थे, गुज़िश्ता साल पाकिस्तान से लंदन चले गए थे। साबिर शाकिर की गिरफ्तारी और मोईद पीरजादा, वो भी एक बड़े प्रोमिनेंट एंकर थे पाकिस्तान के, इन दिनों अमेरिका में मौजूद हैं। उनकी गिरफ्तारी के हवाले से जो मुतजाद इतलात चल रही हैं वो भी मैं आपके सामने गोशगुजार कर देता हूं। आदिल राजा इस वक्त कहां हैं? बुनियादी तौर पर दो इतलात आदिल राजा के हवाले से गुज़िश्ता 12-14 घंटों के अंदर सर्कुलेट कर रही हैं। पहली इतला यह थी कि आदिल राजा को गिरफ्तार कर लिया गया है। आदिल राजा के खिलाफ पाकिस्तान की हुकूमत ने, पाकिस्तान की रियासत ने कई मरतबा वो तमाम तर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जिनको इस्तेमाल करके आदिल राजा पाकिस्तान की फौज के खिलाफ हर्जा सराई करते थे, पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी को कॉम्प्रोमाइज करते थे, चूंकि वो खुद उस सारी सिक्योरिटी के अमल का हिस्सा रहे हैं, पाक फौज के अंदर रहे हैं, इस वजह से वो नेशनल सिक्योरिटी को कॉम्प्रोमाइज करते रहे हैं। वो तमाम तर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को पाकिस्तान की हुकूमत कई दफा लिख चुकी है। और ये मामला पिछले साल से चल रहा है, कोई नया नहीं है। ये पिछले साल से मामला चल रहा है कि ट्विटर को, यूट्यूब को, फेसबुक को, इंस्टाग्राम को, यानी वो तमाम प्लेटफॉर्म जो आदिल राजा इस्तेमाल करते थे उनको पाकिस्तान की हुकूमत लिख रही थी। अब पहली इतला ये है कि आदिल राजा को कल रात गिरफ्तार कर लिया गया है लंदन से, जहां पर वो अपने घर पे मौजूद थे अपनी बीवी के साथ। उनकी बीवी और आदिल राजा ने गुज़िश्ता तकरीबन 28 घंटों से, यानी एक दिन से ज्यादा का वक्त हो चुका है, कोई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इस्तेमाल नहीं किया। यानी ट्विटर के ऊपर कोई ट्वीट नहीं की, कोई वीडियो नहीं की। अमूमी तौर पर वो ट्वीट भी बर वक्त करता रहता है और यूट्यूब के ऊपर वीडियो भी अपलोड करता है। इसका मतलब ये है कि कुछ ना कुछ तो हुआ है। अब दूसरी इतला आदिल राजा के हवाले से ये सर्कुलेट कर रही है कि मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने आदिल राजा को बुलाया था और उनको ये तंबीह की है कि चूंकि रियासत पाकिस्तान तुम्हारे खिलाफ बार बार शिकायत कर रही है, तो मजीद इंक्वायरी तक तुम ना व्हाट्सएप इस्तेमाल कर सकते हो, ना ट्विटर कर सकते हो, ना यूट्यूब कर सकते हो। यानी वो तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जिसके जरिए तुम इंस्टिगेट करते हो, जिसके जरिए तुम शर फैलाते हो, वो तुम चीजें नहीं कर सकते। अब ये दो इतलात थी जो कल रात से गर्दिश कर रही थी। मैंने अब से कुछ देर पहले लंदन में मौजूद कुछ सहाफियों से बातचीत की आदिल राजा की गिरफ्तारी को लेकर, तो मेरे पास ये इतला पहुंची है कि 100% आदिल राजा को गिरफ्तार कर लिया गया है। कल रात को 100% आदिल राजा गिरफ्तार हो चुके हैं। साबिर शाकिर और मोईद पीरजादा भी गिरफ्तार हो चुके हैं या होने जा रहे हैं, उस पर भी मैं आपको बताता हूं। लेकिन आप उनके वकील से मुतल्लिक, जो आदिल राजा के वकील है, अब से कुछ देर पहले उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया है, वो जरा आप मुलाहिजा फरमा लें तो आपको सारी कहानी समझ आ जाएगी। आदिल राजा का जो वकील है लंदन में, वो ये कहता है कि आदिल राजा की गिरफ्तारी को कंफर्म तो नहीं कर सकता, मगर अंदाजा ही लगाया जा सकता है कि वो गिरफ्तार है। वकील आदिल राजा, वो हमेशा मेरी फोन कॉल का जवाब देते थे मगर 2 दिन से जवाब नहीं आ रहा। वकील, पाकिस्तान में आदिल राजा के वारंट गिरफ्तारी से लगता है कि शायद उनको लंदन में गिरफ्तार करवाने में रियासत का कोई इदारा मुलव्विस है। अब ये आदिल राजा के वकील हैं जो ये बात कर रहे थे। कल आदिल राजा के खिलाफ पाकिस्तान में इस्लामाबाद में गद्दारी का मुकदमा दर्ज हुआ था और उसी के साथ साथ मोईद पीरजादा, साबिर शाकिर और वजाहत सईद खान के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज हुआ था। यानी ये 9 मई के वाक़े से मुलव्विस, 9 मई के वाक़े में जो लोग जो बैरून मुल्क में बैठकर इंस्टिगेट कर रहे थे पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के कारकुनान को, उनके खिलाफ अब एक मैसिव क्रैकडाउन जो है वो शुरू हो चुका है। अब मामला यह है, जो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है कि क्या आदिल राजा को पाकिस्तान लाया जाएगा? क्या आदिल राजा को हैंड ओवर यूके बड़ी आसानी से पाकिस्तान के वाले कर देगा?
اس حوالے سے اطلاعات یہ ہے کہ ریاست پاکستان یعنی پاکستان کے جو طاقتور ادارے ہیں وہ گزشتہ کئی عرصے سے لندن کے اوپر یہ دباؤ ڈال رہے تھے، یعنی یو کے اوپر یہ دباؤ ڈال رہے تھے یو کے کی حکومت کے اوپر، کہ وہ تمام لوگ جو آپ کے ملک میں بیٹھ کر پاکستان میں لوگوں کو انسٹیگیٹ کرتے ہیں، یعنی ایک لمحے کے لیے یہ سوچئے کہ اگر کوئی گورا، کوئی برطانوی شہری پاکستان میں بیٹھا ہو اور برطانیہ کے لوگوں کو انسٹیگیٹ کرے، برطانیہ میں شر پھیلانے کی کوشش کرے، تو برطانوی حکومت پاکستان کی حکومت کے ساتھ کیا سلوک کرے گی؟ یعنی ہمارے اوپر پوری چڑھائی کر دی جائے گی۔ ایک ریمنڈ ڈیوس پکڑا گیا تھا تو اس کے اوپر جو ہے وہ امریکہ نے کیسے نت ڈال دی تھی ہمیں، تو یہی معاملہ ہے۔ اسی وجہ سے حکومت پاکستان بار بار برطانوی حکومت کو کہہ رہی تھی کہ وہ تمام لوگ جو پاکستان میں شر پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، پاکستان میں ملٹری اور عوام کے درمیان جو ہے وہ گیپ کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو ہمارے حوالے کیا جائے۔ اور عادل راجہ اس تمام تر کڑی میں پہلا سٹیپ ہے۔ اب خبر یہ ہے کہ عادل راجہ کو پاکستان لانے کی کوشش کی جائے گی۔ عادل راجہ اس ٹائم میٹروپولیٹن پولیس کے قبضے میں ہے، اور عادل راجہ کے حوالے سے یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ حکومت پاکستان میٹروپولیٹن پولیس اور برطانوی حکومت کے ساتھ رابطے میں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ کسی طریقے سے پاکستان کے حوالے کیا جائے، اور پاکستان میں پھر آرمی ایکٹ کے تحت جو بھی ملٹری کورٹس بنی ہوئی ہیں اس میں عادل راجہ کا ٹرائل ہو اور ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے۔ دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے موہت پیرزادہ اور صابر شاکر، ان دونوں کے خلاف بھی مقدمات کل رات کو درج ہو گئے تھے، اور خبر یہی گردش کر رہی ہے کہ عادل راجہ کے بعد اب صابر شاکر اور موہت پیرزادہ کو گرفتار کیا جائے گا۔ یعنی اس ٹائم 9 مئی کے افسوسناک واقعے کے بعد اب یہ چونکہ لائن ڈرا ہو چکی ہے، وہ تمام لوگ جو ریاست پاکستان کے خلاف بولتے ہیں، جو ریاست پاکستان کو کمزور کرنے کی خدا نخواستہ کوشش کرتے ہیں، جنہوں نے پاکستان کی عوام اور فوج کے درمیان خلیج پیدا کرنے کی کوشش کی، ان کو ریاست نہیں چھوڑے گی۔ اور عادل راجہ کی گرفتاری اس میں پہلی کڑی ہے۔ عادل راجہ کے بہرحال جو قریبی لوگ ہیں، جن میں کچھ یوٹیوبرز ہیں، کچھ ملٹری کے ریٹائرڈ افسر پاکستان سے بھاگے ہوئے ہیں، لندن میں موجود ہیں، یو ایس اے میں موجود ہیں، کینیڈا میں موجود ہیں، وہ ابھی تک یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ عادل راجہ خود کسی جگہ پر محفوظ ہے۔ لیکن ایک بات بڑی کلیئر ہے، اگر عادل راجہ خود کسی جگہ پر چھپے ہوتے تو وہ اپنا ٹویٹر لازمی یوز کرتے، وہ اپنی مطلب یہ اطلاع ضرور دے دیتے کہ جناب مجھے کسی نے گرفتار نہیں کیا۔ کہیں نہ کہیں میٹروپولیٹن پولیس نے یا تو عادل راجہ کو گرفتار کر لیا، جو میں آپ کو خبر بتا رہا ہوں، یا وہ دوسری اطلاع درست ہو سکتی ہے کہ عادل راجہ کو ابھی شاید گرفتار نہیں کیا گیا، ان کو وارننگ دے کر چھوڑا گیا ہے، اور یہ تنبیہ کی گئی ہے کہ آپ کوئی سوشل میڈیا نیٹ ورک استعمال نہیں کریں گے، حتیٰ کہ واٹس ایپ بھی استعمال نہیں کریں گے۔ اور یہ کہا جاتا ہے کہ ایک ٹیکنالوجی ہے کہ اگر آپ واٹس ایپ استعمال کریں تو اس سے بھی جو ہے وہ تحقیقاتی اداروں کو پتہ چل جاتا ہے، تو نہ تو وہ واٹس ایپ استعمال کر سکتا ہے، نہ وہ ٹویٹر استعمال کر سکتا ہے، اور گرفتاری کی خبریں بھی جو ہیں اس کی بھی تصدیق ہو رہی ہے۔ اب سے کچھ گھنٹوں بعد یہ تمام تر معاملات کلیئر ہو جائیں گے، اور پاکستان لانے کے لیے عادل راجہ کو کیا اقدامات کیے جائیں گے اس پر بھی میں آپ کو انشاءاللہ اپڈیٹ کروں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔